बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। कुतुब तारीख़ इस्लाम में एक ऐसा वाक़या भी मिलता है जिसकी खबर आम मुसलमानों को बहुत कम है। ये उस वक्त का जिक्र है जब नूरे मोहम्मदी का ज़हूर अभी नहीं हुआ था, मगर आपकी विलादत बासादत से बहुत पहले आपके मुबारक वजूद के ज़हूर की निशानियाँ ज़ाहिर होना शुरू हो चुकी थी। इन निशानियों में एक बहुत अहम निशानी ये भी थी कि आपकी विलादत मुबारका से पहले शयातीन आज़ादी के साथ आसमानों में चले जाते थे और आसमानी खबरें काहनों और जादूगरों को दिया करते थे, मगर जब आपकी विलादत की मुबारक घड़ियां करीब आईं तो आसमानों में शयातीन का दाखिला बंद कर दिया गया। विलादत रसूल खुदा के दौर में सरजमीन यमामा में एक काहन औरत रहती थी जिसके वजूद में बहुत से शैतानों की हबासत भरी हुई थी। उसके मुतालिक आम तौर पर यह मशहूर था कि उसकी निगाह इतनी दूर तक जा सकती थी जहां तक आम आदमी की निगाह नहीं जा सकती। जिस तरह वो आंखें खोल के देख सकती थी, उसी सहूलत के साथ वो आंखें बंद करके देख सकती थी। उस काहना का नाम जरका था। उसे जरका उल हमामा भी कहा जाता था। उसके कब्जे में बैक वक्त बहुत सी शरपसंद ताकतें और शैतान थे। वो इन शैतानों को आसमानों पे भेजा करती जो वापस आकर उसे आसमानी हालात से मुतला किया करते और मुस्तकबिल की खबरें दिया करते थे। वो इन खबरों में अपनी मर्जी के मुताबिक तसर्रुफ व तबद्दुल करके लोगों में फैलाया करती थी। जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आमना के सदफे इस्मत में कयाम पजीर हुए तो रब्बुल आलमीन ने आपकी तकरीम में शयातीन का आसमानों पर दाखिला ममनू कर दिया। अब अगर कोई शैतान आसमानी हदूद में दाखिले की जरा कोशिश करता तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक आसमानों के मुहाफिज फरिश्ते उसको शहाब साकिब मार कर संसार कर देते। इस नई सूरत हाल में सारे शयातीन बहुत परेशान थे और आसमानी खबरों की तरसील न होने की वजह से शयातीन के चेले यानी काहन जो उनसे आसमानी खबरें लिया करते थे वो भी सख्त परेशान थे, क्योंकि अब आसमानी खबरों का सिलसिला खत्म हो चुका था। इन हालात में जरका उल हमामा भी सख्त परेशान थी। उसे शयातीन ने बताया कि अल्लाह की तरफ से आखिरी नबी की आमद बिल्कुल करीब है, इसलिए उन पर आसमानों के दरवाजे बंद हो चुके हैं। जरका ने शयातीन से इस परेशानी का कोई हल दरियाफ्त किया तो शयातीन ने उसको हदायत की कि वो नबी के शहर मक्का जाए और बनी हाशिम की ताज़ा बेवा खातून और आखिरी नबी की माँ हजरत आमना को किसी तरह से कत्ल करा दे। अगर तू किसी तरह आखिरी नबी के दुनिया में आने से पहले उसकी माँ को कत्ल करने में कामयाब हो गई तो उनके कत्ल से उनके सदफे इस्मत में परवरिश पाने वाला बच्चा भी शिकमे मादर में मर जाएगा। अगर वो मर गया तो शयातीन को आसमानों की हदूद में दाखिले की आजादी मिल जाएगी। कुफ्र और शिर्क और बुत परस्ती को कोई खतरा लाहक नहीं होगा। हमारा इब्लीसी निजाम मजबूत से मजबूत तर हो जाएगा। अगर तू ऐसा न कर सकी तो याद रखना कि अल्लाह का आखिरी नबी जब दुनिया में आ गया तो हमारा सारा निजाम लपेट के रख देगा। ये सुनकर जरका ने दिल में एक फैसला कर लिया कि वो ऐसा हरगिज न होने देगी। चुनाचे जरका उल हमामा नूरे नबूवत को उसकी आमद से कब्ल बचाने के लिए यमामा से मक्का की तरफ रवाना हो गई। उसके पास जरो दौलत की बहुत सी थैलियां थी जिनको वो खर्च करके अपना मकसद हासिल करना चाहती थी। जरका सफर की मंजिलें तय करती हुई शहर नबी मक्का में पहुंच गई। यहाँ वो तकना नामी एक औरत की मेहमान हुई। तकना ने उसकी खूब खातर मदारत की। एक रात तकना सोई हुई थी कि किसी की गुफ्तगू से उसकी आंख खुल गई। उसने कनकियों से देखा कि कोई जरका उल हमामा के सरहाने बैठा उससे ये बातें कर रहा है। वो एक शैतान था जो जरका की मदद करने के लिए पहुंचा था। वो कह रहा था, ए जरका उल हमामा, अगर तू नबी की माँ को कत्ल न कर सकी तो अमामा बांधने वाला नबी दुनिया में आ जाएगा, फिर तुझे बहुत निदामत उठाना पड़ेगी। तकना ने सुना जरका उसे कह रही थी, ए जलपानीस, तुम तो मेरे वफादार साथी थे और हमेशा मुझसे राब्ता रखा करते थे।
لیکن ایک عرصہ سے تمہارا رابطہ ختم ہو گیا، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ چلپانیس نے جواب میں کہا، تمہیں معلوم نہیں کہ ہمارا آسمانوں پر داخلہ ممنوع ہو گیا، ہم پر شہاب ثاقب کا پہرا لگا دیا گیا، اب ہماری آسمانوں تک رسائی ممکن نہیں رہی۔ اس کا صرف یہی حل ہے کہ آمنہ کے اس مولود کو ولادت سے پہلے مار دو۔ اگر تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی تو ہمارا طاغوتی نظام دوبارہ فعال ہو جائے گا۔ دوسرا دن ہوا، زرقاء الحمامہ پریشان بیٹھی تھی۔ اس کی میزبان تکنا نے کہا کہ آپ پریشان کیوں ہیں؟ زرقاء الحمامہ نے کہا، تم جانتی ہو کہ میرا گھر یمامہ میں ہے، اس وقت میں اپنے وطن اور خاندان سے دور ہوں، مجھے ان کی یاد نے ستایا ہے۔ ہاں، تم میرا ایک کام کر دو تو میں تمہیں مالا مال کر دوں گی۔ یہ کہا اور اشرفیوں سے بھری ہوئی ایک تھیلی تکنا کو دی اور اس سے کہا، تم بنی ہاشم کے گھر جاتی ہو اور عبداللہ کی تازہ بیوہ کی مشاطہ گری کرتی ہو۔ جب آج تم وہاں جاؤ تو یہ زہر آلود خنجر بھی اپنے ساتھ لے جاؤ۔ جب تم نبی کی ماں بی بی آمنہ کی مشاطہ گری کرنے لگو تو چپکے سے یہ خنجر اس کے پہلو میں مار دو اور خود واپس چلی آؤ۔ اس سے آمنہ کی موت واقع ہو جائے گی اور اس کی موت سے اس کے صدفِ عصمت میں پرورش پانے والا بچہ بھی خود بخود مر جائے گا۔ تمہاری آسانی کے لیے میں آج تمام اہل مکہ کو کھانے کی دعوت دے رہی ہوں، جس میں بنی ہاشم کے تمام مرد بھی موجود ہوں گے۔ اس طرح سے تمہارے کام میں آسانی پیدا ہو جائے گی۔ اگر تم آنے والے نبی کی ماں کو قتل کرنے میں کامیاب ہو گئی تو میں تمہیں اور بھی اشرفیوں کی تھیلیاں دوں گی۔ چنانچہ زرقاء الحمامہ نے مکہ کے تمام مردوں کو کھانے کی دعوت دی اور پرتکلف کھانا تیار کرایا۔ ادھر تکنا اپنے مشن پر روانہ ہوئی۔ وہ حضرت آمنہ کے پاس آئی اور بی بی کی کنگھی چوٹی شروع کر دی۔ اسی اثنا میں اس نے اپنا زہر آلود خنجر نکالا اور چاہا کہ اسے بی بی کے پہلو میں پیوست کر دے۔ اسی وقت ایک غیبی ہاتھ نمودار ہوا جس نے اس کے ہاتھ سے خنجر چھین کر تکنا کے پہلو میں پیوست کر دیا۔ خنجر زہر آلود تھا۔ جیسے ہی اسے لگا وہ تڑپنے لگی۔ بی بی آمنہ نے پوچھا کہ یہ کیا ہوا؟ اس نے سارا ماجرا بی بی کو سنایا اور کہا کہ میں تو مرنے والی ہوں، آپ اپنے مردوں کو بلا لیں اور زرقاء الحمامہ کو پکڑوا لیں، کہیں وہ یہاں سے بھاگ نہ جائے۔ کچھ دیر بعد وہ مشاطہ مر گئی۔ بنی ہاشم کی خواتین نے اپنے مردوں کو بلایا جو کہ دعوت میں موجود تھے۔ جیسے ہی زرقاء الحمامہ نے بنی ہاشم کے مردوں کو تیزی سے جاتے ہوئے دیکھا تو اسے یقین ہو گیا کہ اس کا منصوبہ کامیاب ہو گیا ہے، لہٰذا اس نے بھاگ جانے ہی میں اپنی عافیت محسوس کی اور ہیلے بہانے سے اس دعوت سے رخصت ہو کر چلی گئی۔ بنی ہاشم کے مرد اس کی تلاش میں نکلے لیکن وہ ہاتھ نہ آئی۔ اس طرح سے خداوند عالم نے وجود محمدی کی حفاظت فرمائی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔